اور यहीं पे आपको दिखाता हूँ जहाँ बैग वगैरह आप जमा करवा सकते हैं। उम्रा के लिए आ रहे हैं या नमाज के लिए आ रहे हैं तो आपके पास बैग है, आप जमा करवाना चाहते हैं तो आस्ता रश बढ़ रहा है। हाइसबान हरम शरीफ की तरफ आना शुरू हो गए हैं। गर्मी दिन को काफी ज्यादा होती है तो हाइसबान कम आते हैं इस टाइम। जो सूरज है वो बाहर से जो रास्ते इंटर होते हैं जो हाजी साहबान उम्रा के लिए आते हैं एहराम में, उनके लिए जो 3 नंबर हमाम वाली साइड से आते हैं यानी कि जो जहाद रोड की तरफ से आते हैं उनके लिए करीब तर किंग अब्दुल अजीज गेट है 95 नंबर जो क्लॉक टावर के बिल्कुल सामने है। और जो हाजी साहबान इब्राहिम खलील रोड की तरफ से आते हैं उनको इस जानब जन्नत माला कब्रस्तान है। और ये सड़क सीधी जा रही जबले काबा की तरफ। यहाँ भी सामने जन्नत माला कब्रस्तान है। और ये है हाजी साहबान नमाज फजर पढ़कर वापस निकल रहे हैं अपने रूमों की तरफ। और रास्ते में ये इमरजेंसी शॉपें, आज काफी ज्यादा रश है रजा कुबरी के सामने। हाजी साहबान यहाँ से खरीदारी कर रहे हैं। खिलौने ले रहे हैं, एहजाब, कपड़े, बच्चों के लिए दुपट्टे, तस्वीरें, परफ्यूम, घड़ियां, बहुत सारी शॉपिंग होती है। और बहुत सारी हाजी साहबान यहाँ से शॉपिंग करते हैं। बच्चों के लिए गजरे, सुबह सुबह इस टाइम काफी रश होता है गजा पार्किंग के अंदर। चारों रोडों पे होता है, इब्राहिम खलील रोड है, जहाद रोड है, जबले काबा वाली साइड है, या हरम रोड है, चारों तरफ इसी तरह रश होता है। कि सुबह नमाज फजर के बाद तकरीबन 60% वापस निकलते हैं फौरन नमाज पढ़ने के बाद रूमों की जानिब। और जो 40% है वो तकरीबन 6:30-7 बजे तक वो वापस निकलना शुरू हो जाएंगे। फिर वो नॉर्मल रश रहता है। और जो हाजी साहबान कम रश में उम्रा करना चाहते हैं उनके लिए बहुत ही वो खास टाइम है कि वो तकरीबन 7:30-8 से 11 बजे तक इजीली उम्रा तवाफ कर सकते हैं, यानी कि इबादत अपने सुकून से कर सकते हैं। मेट्रो वापस आई है 8 नंबर। अस्सलाम वालेकुम, मैं मोहम्मद इमरान, आप देख रहे हैं अमान उपाड़ा चैनल। उम्मीद करता हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे। अल्लाह पाक आप सबको अपने तो ईमान में अपनी हिफाजत में रखे। हरम शरीफ की नई वीडियो के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हूँ और अभी जा रहा हूँ हरम शरीफ। जैसा कि आप सबको पता है कि मैं हरम शरीफ में काम करता हूँ और डेली आप सबको खाना काबा शरीफ की ज़ियारत करवाता हूँ। मैं आने वाले इमरान चैनल को लास्ट सब्सक्राइब करें और वीडियो को आगे भी शेयर करें कि आपके तवज्जो से दूसरे लोग भी खाना काबा शरीफ की ज़ियारत कर सके। तो आए चलते हैं हरम शरीफ की जानिब। हाजी साहबान यहाँ मेट्रो की टिकटें ले रहे हैं। काफी ज्यादा रश है आज सुबह सुबह। हाजी साहबान काफी तादाद में यहाँ पे इमरजेंसी शॉपों से शॉपिंग कर रहे हैं। और टाइम हो गया 5:51। और यहाँ से टैक्सियां मिल जाती हैं जद्दा के लिए, अल कसीम, ताइफ, जो करीब करीब शहर है उनके लिए। ये हरम रोड के ऊपर ही यानी कि जो रजा पार्किंग के अंदर रोड है। आज रजा पार्किंग के अंदर हाजियों की गाड़ियां आई हुई हैं। 5% काम बाकी है रजा पार्किंग के अंदर, जो हाजियों के लिए साया बना रहे थे, बाकी काम कंप्लीट हो गया है। यूट्यूब बना दे साजी यूट्यूब पर रहते दो दिया आईफोन ले आएगी उसने बड़ा था चला एक दिन इंशाल्लाह जरूर। वो हर टाइम मुझे तो पीछे ही ज़हन होना कि मैं इतने दी बस वीडियो बनाना है। या अल्लाह पाक प्यारे महबूब का सदका, प्यारे महबूब की औलाद का सदका, या अल्लाह पाक पाकिस्तान के खैर फरमा, पाकिस्तान पे खैर फरमा। या अल्लाह पाक इस टाइम बहुत ज़्यादा पानी आया हुआ है पाकिस्तान में, या अल्लाह पाक उस पानी को अपनी रहमत में बदल दे। या अल्लाह पाक बहुत सारे बच्चे, बहुत सारे बुजुर्ग, बहुत सारी माएँ
پانی کی نظر ہو گئے ہیں، یا اللہ پاک ان سب کو جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام عطا فرما۔ بہت ساری فیملیاں یا اللہ پاک بے گھر ہو گئی ہیں، یا اللہ پاک ان کو ایک اچھا گھر عطا فرما۔ یا اللہ پاک بہت سارے مسلمان اس ٹائم بہت ساری مشکل میں ہیں، یا اللہ پاک اپنے پیارے حبیب کا صدقہ یا اللہ پاک ان پہ اپنا کرم فرما، یا اللہ پاک ان کو اس مشکل سے نجات عطا فرما۔ یا اللہ پاک بے روزگاروں کو روزگار عطا فرما۔ یا اللہ پاک جن کے پاس اولاد نہیں، یا اللہ پاک ان کو نیک سالہ لمبی زندگی والی فرما بردار اولاد عطا فرما۔ یا اللہ پاک جس کے پاس چھت نہیں، یا اللہ پاک ان کو چھت عطا فرما۔ یہ برج بنایا ہوا ہے سڑک پار کرنے کے لیے، حرم روڈ، اس طرف سے ٹریفک جا رہی ہے حرم شریف کی طرف اور اس طرف سے واپس آ رہی ہے۔ اور یہ سامنے مسجد جن، ابھی آپ قریب سے دکھاتا ہوں، یہاں پہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پیچھے جنات نے نماز پڑھی۔ اس جانب سامنے یہ بھی جنت المالا قبرستان ہے حرم شریف والی سائڈ۔ بیچ میں یہ روڈ آ گیا جو بوازیر کی طرف جاتا ہے، یعنی جبل کعبہ والی سائڈ پہ، اور اس جانب بھی یہ جنت المالا قبرستان ہے۔ یہ ٹوٹل قبرستان ہے۔ اس جانب جنت المالا قبرستان ہے اور یہ سڑک سیدھی جا رہی جبل کعبہ کی طرف۔ یہاں بھی سامنے جنت المالا قبرستان ہے اور یہ ہے نشاندہی بالکل حرم کے پاس ہے، یعنی کہ سامنے کلاک ٹاور ہے۔ حرم سے آپ نکلیں تو رستے مسجد جن آئے گی، یعنی کہ حرم سے 5 منٹ کے فاصلے پہ مسجد جن ہے، اور اس کے پیچھے ایک بلڈنگ ہے 5 اسٹار ہوٹل، اور اس کے ساتھ یہ جنت المالا قبرستان ہے۔ میٹرو واپس جا رہی ہے حرم شریف کی جانب، یعنی کہ اپنے سٹینڈ کی جانب۔ جو میٹرو سٹینڈ یہاں غزہ پارکنگ کے اندر ہے، پورا مکہ گاڑیاں گھومتی ہیں اور واپس یہاں آتی ہیں۔ حرم کے قریب 5 اسٹار 4 اسٹار ہوٹل ہیں، یعنی کہ اگر آپ حرم روڈ پہ نکلیں، یہ حرم روڈ ہے، حرم روڈ پہ آئیں، آپ ابراہیم خلیل روڈ پہ جائیں، آپ حجاز روڈ پہ جائیں، یا آپ جبل کعبہ والی سائڈ پہ جائیں۔ جبل کعبہ کی طرف سے جو ہوٹلز ہیں دور پڑتے ہیں، یعنی کہ وہ جو تینوں یہ روڈ ہے، جیسے کہ حرم روڈ ہے، جہاد روڈ ہے، ابراہیم خلیل روڈ ہے، اس کی نسبت جبل کعبہ کے روڈ جو ہے جو ہوٹلز ہیں وہ تھوڑے سے دور ہے۔ زیادہ حاجی صاحبان جو 100 میں سے 7%، یعنی کہ جو حرم کے قریب رہائش لینا چاہتے ہیں وہ ابراہیم خلیل روڈ پہ ہی رہائش لیتے ہیں، مصر اللہ والی سائڈ پہ۔ اور یہ سامنے مسجد جن ہے، اور یہ سامنے جا رہا ہے الایار۔ جو میں پہلی دفعہ پاکستان سے سعودیہ نکلا تو یہ بندہ، یہ جو آدمی ہے فلائٹ میں مجھے ملا، اور یہ میرے بالکل قریب کا ہے الایار۔ یہ برج بنائی ہوئی ہے اور اس جانب یہ مسجد جن ہے۔ یہ نیچے والا پورشن مردوں کے لیے اور اوپر پورشن ہے وہ عورتوں کے لیے۔ اور یہ سامنے یہاں پہ تختی بھی لگی ہوئی ہے، مسجد الجن، اور یہ برج بنایا ہوا ہے سڑک پار کرنے کے لیے۔ صدام بھائی جا رہا ہے الایار اور حمزہ بھائی جا رہے ہیں، ابھی ہم جا رہے ہیں اپنی رہائش کی طرف۔ امید کرتا ہوں کہ آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ چینل کو سبسکرائب کریں، ویڈیو کو آگے شیئر کریں کہ آپ کے توسط سے دوسرے لوگ بھی خانہ کعبہ شریف کی زیارت کر سکیں۔ انشاءاللہ ایک نئی ویڈیو کے ساتھ کل ملیں گے۔ اوکے، اللہ نگہبان۔